व्यूअर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और भड़कती आग। तो हमारी कोशिश ये होगी कि मुख्तसर से वक़्त में आपके सामने ये वाक़या पेश किया जाए, और ये मुकालमा के तौर पे होगा। ये मुकालमा यानी बाप बेटे का जो है ना मुकालमा होगा इस पे, और आपने ये सुनना है और आगे शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और लाइक भी करें। अल्लाह आपको खुश रखे। चलते हैं अब हम वीडियो की तरफ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और भड़कती आग। अब्बू जान, आग हर चीज को जला देती है ना? नन्हे अहमद ने अपने वालिद से पूछा। जी बेटा, अगर अल्लाह ताला चाहे तो हर चीज को जला दे, और अगर अल्लाह ताला ना चाहे तो किसी को भी न जलाए। अहमद के अब्बू ने जवाब दिया, लेकिन अब्बू, मैं तो जो चीज भी आग में डालता हूँ वो जल जाती है। चलो बेटा, मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ जिससे आपको ये बात अच्छी तरह समझ आ जाएगी। ये आज से हजारों साल पहले की बात है बेटा। जनूबी इराक में तारक नामी शख्स के यहाँ, जिसका लक़ब आज़र था, एक खूबसूरत गोल मटोल सा बच्चा पैदा हुआ। बच्चे का नाम इब्राहीम रखा गया। बच्चे का बाप आज़र एक बहुत बड़ा पुजारी था, जो बुतों की इबादत के साथ साथ लकड़ी और पत्थर के बुत बनाकर फरोख्त भी करता था। इब्राहीम जब अपने बाप आज़र को लकड़ी या पत्थर के बुत बनाकर उनको सजदा करते देखता तो बहुत हैरान होता और सोचता, ये कैसे लोग हैं जो अपने हाथ से बुत बनाते हैं और फिर उन्हें सजदा भी करते हैं। एक दिन इब्राहीम ने अपने वालिद आज़र से कहा, अब्बा जान, मुझे ये बात समझ नहीं आती कि आप अपने हाथों से पत्थर तराश कर बुत बनाते हैं, और जब वो मुकम्मल होता है तो आप उसे अपना खुदा बनाकर सजदा करते हैं, जबकि वो ना बोलता है, ना सुनता है और ना ही देखता है। और हद तो यह है कि अगर कोई मक्खी उसके चेहरे पर बैठ जाए तो उसे उड़ा भी नहीं सकता। ऐसा खुदा आपको क्या देगा? आज़र ने जब अपने बेटे इब्राहीम के मुंह से ये बातें सुनी तो इब्राहीम को डांटने लगा। इब्राहीम ने एक दफा रात को आसमान पर चमकते हुए एक सितारे को देखा, जो इंतहाई खूबसूरत लग रहा था। इब्राहीम ने कहा, मेरा खुदा तो ये है। लेकिन जब सुबह हुई तो वो सितारा गायब हो गया। तो आपने कहा, नहीं, मैं गायब होने वाले को खुदा नहीं बना सकता। अगले दिन आपने आसमान पर चमकते हुए 14वीं के चांद को देखा, जो इंतहाई खूबसूरत लग रहा था। उसकी चांदनी में हर चीज चमक रही थी। आपने कहा, मेरा खुदा तो ये है। लेकिन सुबह होते ही वो भी गायब हो गया। तो आपने कहा, मैं गायब होने वालों को अपना खुदा नहीं बना सकता। फिर आपने सूरज को देखा, जिसकी रोशनी में दुनिया की हर चीज रोशन थी। तो आपने कहा, मेरा खुदा ये है। लेकिन जब शाम हुई तो सूरज भी गुरूब हो गया। तो आपने कहा, मैं सूरज, चांद, सितारे, बुतों की इबादत से बरात करता हूँ। सिर्फ उस खुदा की इबादत का इकरार करता हूँ जो आसमानों पर बैठा है, और उसने ये चांद, सूरज, सितारे और पूरी कायनात बनाई है। एक दिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने कौम के लोगों को जमा किया और उन्हें कहा, ऐ लोगों, तुम अपने हाथों से बनाए हुए बुतों की इबादत छोड़ दो और उस जात की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया और तुम्हें खिलाता पिलाता है, और ये बात न सुनते हैं और न ही बोलते हैं। लोगों ने जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बातें सुनी तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुरा भला कहते हुए चले गए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि इन लोगों को कैसे समझाया जाए।
کہ یہ بت خدا نہیں بن سکتے بلکہ یہ تو خود محتاج ہے۔ آخر آپ کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ کچھ دنوں کے بعد جب بستی کے سارے لوگ ایک سالانہ میلے میں گئے ہوئے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک کلہاڑا لے کر اس عمارت میں گئے جہاں بستی کے لوگوں نے بہت سارے بت رکھے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا نام لے کر کلہاڑے سے بتوں کو توڑنا شروع کر دیا۔ ایک بڑے بت کے سوا وہاں موجود تمام بتوں کو توڑ دیا اور کلہاڑا اس بڑے بت کے کندھے پر رکھ کر اپنے گھر واپس آ گئے۔ شام کو جب بستی کے لوگ میلے سے واپس آئے اور انہوں نے اپنے بتوں کا حال دیکھا تو حیران رہ گئے۔ کسی بت کا سر کٹا ہوا تھا تو کسی کی ٹانگ، کوئی ناک کان کے بغیر زمین پر اوندھے منہ پڑا تھا تو کسی کی دونوں ٹانگیں غائب۔ یہ بات جنگل کی آگ کی طرح پوری بستی میں پھیل گئی اور تمام لوگ وہاں جمع ہو گئے اور سوچنے لگے کہ یہ کام کس کا ہو سکتا ہے۔ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا اور کہا، ابراہیم، یہ ہمارے بتوں کا حال کس نے کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ جب کلہاڑا بت کے کاندھے پر ہے تو اسی نے تمام بتوں کو توڑا ہے اور مزے سے اب کلہاڑا اپنے کاندھے پر رکھے ہوئے ہے۔ لوگوں نے کہا، ابراہیم تو جانتا ہے کہ یہ تو اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکتا ہے، تو پھر اس نے بتوں کو کیسے توڑ دیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، لوگوں، جب تم یہ بات کہتے ہو کہ یہ اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکتا تو پھر تمہارے مسائل کیسے حل کر سکتا ہے؟ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو۔ لوگوں کو یقین ہو گیا کہ یہ کام حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہے۔ انہوں نے آپ کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ اس کے لیے آگ کا ایک بڑا الاؤ جلایا گیا۔ کئی دن تک وہ آگ جلتی رہی۔ اس کی تپش اتنی تھی کہ کئی کلومیٹر دور تک آتی تھی۔ اوپر سے اگر کوئی پرندہ اڑتا ہوا گزرتا تو اس آگ کی تپش سے گر کر مر جاتا۔ جب آگ مکمل روشن ہو گئی تو لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زندہ اس آگ میں ڈال دیا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے امن و سلامتی والی ہو جائے۔ چنانچہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی والی ہوئی۔ 40 دن بعد جب آگ بجھی تو لوگوں نے دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام بالکل صحیح سلامت باقی۔ بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ جیسی مزے کی زندگی میں نے ان 40 دنوں میں گزاری ویسی پھر نصیب نہیں ہوئی۔ کمال ترک سے ملتی ہے یا مراد، دنیا جو چھوڑ دی ہے تو عقبیٰ بھی چھوڑ دے۔ تقلید کی روش سے تو بہتر ہے خودکشی، رستہ بھی ڈھونڈ خضر کا سودا بھی چھوڑ دے۔ خودم کو